अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबशर लुकमान और आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान यूट्यूब चैनल। लड़काना PS11 पोलिंग का नतीजा सामने आ गया, जिसमें पीपल्स पार्टी को एक बहुत बड़ा झटका लग चुका है, क्योंकि जमहूरियत ही बेहतरीन इंतकाम है। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि ताज़ा तरीन अपडेट्स और नई वीडियोस बर वक्त आपको मिलती रहे। हुआ क्या, लड़काना PS11 के अब तक के रिजल्ट के मुताबिक GDA का उम्मीदवार जीत चुका है। GDA क्या है? GDA के मौज़म अब्बासी सबसे ज़्यादा वोट लेकर पहले नंबर पर हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार जमील सुमरू को शिकस्त फाश हो चुकी है। और आज लड़काना का नतीजा देखकर भुट्टो और बीबी शहीद की रूह कांप गई होगी। बल्कि अगर ये कहा जाए कि आज भुट्टो लड़काना में दफन हो गया है तो गलत नहीं होगा। मौलाना फजलुर रहमान और JUIF लड़काना में भी डबल गेम खेलने से बाज नहीं आए और पीपल्स पार्टी का सर लेकर बैठ गए। वैसे तो धरना और मार्च में वो पीपल्स पार्टी के शिरकत के मुतमन्नी हैं, डेस्परेट है उसके लिए, मगर लड़काना में मौलाना ने पीपल्स पार्टी के खिलाफ GDA को सपोर्ट किया। पीपल्स पार्टी को भी अब सोचना पड़ेगा, गौर करना चाहिए कि जिनको धरने में सपोर्ट कर रहे हैं वो तो अपने ही मुखालिफ निकले। अब पीपल्स पार्टी फेस सेविंग के लिए धांधली का राग अलाप रही है, वही पुराना रोना, जबकि असल धांधली तो पीपल्स पार्टी ने खुद की है। असल धांधली तो बिलावल ने की, मुराद अली शाह ने की। जिस तरह गुज़िश्ता 5 दिनों में जिस तरह से बिलावल ने सिंध की सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन कैंपेन चलाई, इसके बाद भी पीपल्स पार्टी का लड़काना से हार जाना जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो के वारिसों के मुंह पे एक शदीद तमाचा है। बल्कि ये कहना भी गलत होगा कि भुट्टो हार गया। हारा तो असल में जरदारी ख़ानदान है, हारी पीपल्स पार्टी नहीं। हाँ, जरदारी ख़ानदान के पैसे की सियासत लड़काना में हार गई। पीपल्स पार्टी की वो कारकर्दगी है जिसने सिंध को बर्बाद कर दिया है। जरदारी ख़ानदान की ये वो कारकर्दगी है जिसने सिंध को पॉलिटिकल एड्स का शिकार कर दिया है। इस हार की वजह उस माँ की दुहाई है जिसका बच्चा तड़प तड़प कर मर गया, मगर इसको कुत्ते के काटने की वैक्सीन नहीं मिली। पीपल्स पार्टी हारी इस बदबू और गंद की वजह से जिससे इस वक्त सिंध के अवाम दो चार हैं। पीपल्स पार्टी हारी उस गंदे पानी की वजह से जिसे पी पी कर सिंधी मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। पीपल्स पार्टी हारी उस भूख की वजह से जिस खुराक की कमी की वजह से सिंध के बच्चे मर रहे हैं। पीपल्स पार्टी हारी उन सड़कों और गलियों की वजह से जो सिंधियों का नसीब बन चुकी हैं। पीपल्स पार्टी हारी उस चोरी चकारी और कत्ल और गारत की वजह से जिसका शिकार सिंध के अवाम है। पीपल्स पार्टी हारी उस रिश्वत सतानी और सिफारिश कल्चर की वजह से जिसका इस वक्त सिंध में बाजार गर्म है। पीपल्स पार्टी हारी अपने उन लीडर्स की वजह से जिन्होंने अपनी किस्मत तो बदल दी, लेकिन अवाम की किस्मत में वही दुख और दर्द रहने दिया। पीपल्स पार्टी पर काबिज जरदारी ख़ानदान ने सिंध का वो हाल कर दिया कि वो अपने घर से नहीं जीत पा रहे। ये पीपल्स पार्टी के लिए लम्हा फिक्रिया है कि अब कभी ये लियारी से हारते हैं तो कभी लड़काना से। अवाम ने मुकम्मल तौर पर इनको रिजेक्ट कर दिया है। पंजाब और KPK के अवाम तो पहले ही जाग चुकी थी। अब अल्लाह का शुक्र है सिंध की अवाम भी जाग रही है और साबित कर रही है कि ये सही कहा गया था, जमहूरियत ही बेहतरीन इंतकाम है। अब बारी सिंध के अवाम की है। अब वो अपना इंतकाम पीपल्स पार्टी पर काबिज जरदारी ख़ानदान से ले रही है। इस वक्त पीपल्स पार्टी को बतौर पार्टी सोचना होगा। अभी भी बड़े बड़े काबिल और अच्छे सियासतदान इस पार्टी के अंदर मौजूद हैं। इनको इस पार्टी पर काबिज जरदारी ख़ानदान से छुटकारा हासिल करना होगा। जरदारियों को अपनी गुंडागर्दी और पैसे की सियासत को रद्द करना होगा और दोबारा से जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासत को अपनाना होगा, जिसकी बदौलत पीपल्स पार्टी ने अवाम के दिलों पर इतने सालों तक राज किया। इस सियासत को दोबारा लाना होगा
جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی چاروں صوبوں کی زنجیر کہلاتی تھی، مگر اب بھی اصلاحات اگر نہیں کی گئی تو پیپلز پارٹی کا حشر سندھ میں بھی وہی ہوگا جو باقی ملک میں ہو رہا ہے، اور یہ نوشتہ دیوار ہے۔ پیپلز پارٹی کو اپنی قیادت کی سنگین غلطیوں کا ادراک ہونا چاہیے۔ لوگ سندھ میں اصلاح چاہتے ہیں، کسی نہ کسی کو پیپلز پارٹی میں اٹھنا ہوگا، وہ پیپلز پارٹی کو اپنا چہرہ خود آئینے میں دیکھنا ہوگا، کیونکہ وقت اب بدل چکا ہے، اب لوگوں کا موڈ تبدیل ہو چکا ہے۔ سیاسی پارٹیوں میں اب کسی بیٹی، بیوی، بیٹے، بہن، پوتے، پوتی، نواسے، نواسی کی کوئی گنجائش نہیں رہی۔ یہ 21ویں صدی ہے، اب ہر کسی کے پاس فون اور انٹرنیٹ ہے۔ اب لوگوں کو شہیدوں کے خون کا منجن بار بار نہیں بیچا جا سکتا۔ اب لوگ کارکردگی مانگتے ہیں، اب لوگ پرفارمنس مانگتے ہیں۔ اب کوئی بھٹو، شریف، زرداری، فضل الرحمان، اچکزئی، باچا خان، ان جاگیرداروں اور وڈیروں کی اولادوں کو اور ان کی اولادوں کی غلامیاں کرنے کو بالکل تیار نہیں۔ اب پاکستان حقیقی جمہوریت کی طرف گامزن ہے، جس میں کسی فرینڈز اینڈ فیملی پرائیویٹ لمیٹڈ سیاسی پارٹی کی کوئی گنجائش نہیں رہی، کیونکہ آج لاڑکانہ میں بھٹو مر چکا ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آج میں نے بلاول زرداری کا بیان پڑھا کہ ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی۔ ارے بلاول صاحب، دھاندلی تو آپ نے کی۔ پچھلے 5 دن حکومت کی گاڑیاں، حکومت کے لوگ، حکومت کے مین پاور، حکومت کے ریسورس آپ نے سارے استعمال کر لیے۔ آپ نے تھانوں میں جا جا کے زور لگوا لیا، تھانے داروں کو ڈیوٹیاں دیں، آپ نے وہاں پٹواری اور تحصیلداروں کو استعمال کیا۔ اس کے بعد یہ رزلٹ آیا۔ ذوالفقار علی بھٹو تو کہتے تھے کہ لیاری سے میرا کتا بھی کھڑا ہو تو وہ جیتے گا۔ افسوس، صد افسوس، لیاری سے ان کا نواسا کھڑا ہوا اور بری طرح ہار گیا۔ یاد نہیں بلاول کس طرح سے ہارے؟ آپ کو میں نے الیکشن سے پہلے کہا تھا، 1 مہینہ پہلے، کہ آپ لیاری کا الیکشن ہار رہے ہیں، اور میرا مذاق اڑایا گیا تھا۔ اس وقت سوشل میڈیا پہ میرے کارٹونز بنائے گئے تھے۔ میں اپنی خواہش کا نہیں اظہار کر رہا تھا، نہیں، میں تو چاہتا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بھٹو کا نام جو ہے وہ اچھے الفاظ میں یاد کریں، لوگ ان کی سیکریفائسز کو یاد رکھیں کہ انہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے دیے، لیکن انہوں نے لوگوں کو اور ان کی سیاست کو نہیں چھوڑا۔ اب آپ حکومت انجوائے کر رہے ہیں، حکومت میں نہ ہوتے ہوئے بھی، آپ جب نہیں بھی تھے، جب آپ چیف منسٹر بھی نہیں تھے اور نہ ہیں آپ، تو آپ پورا پروٹوکول چیف منسٹر کا لیتے ہیں۔ آپ کے علاج باہر، آپ کی تعلیم باہر، آپ کی شاپنگ باہر، آپ کی سیر و سپاٹے باہر، آپ کا دوست باہر، آپ کے احباب باہر، آپ کا ووٹ سندھ میں۔ سندھی جاگ گئے ہیں، بھٹو دفن ہو گیا۔ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ بلاول صاحب، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ الیکشن صحیح نہیں ہے تو سندھ میں اپنی کسی سیٹ سے، لاڑکانہ کی سیٹ کو، اس کو ریزائن کریں، آج دوبارہ الیکشنز کروا دیں۔ آپ وہ سیٹ بھی اب ہار جائیں گے، کیونکہ لوگوں کے سامنے آپ کے چہرے بے نقاب ہو چکے ہیں۔ اور ایک جو پروپیگنڈا اپوزیشن کا اور چند سلیکٹ صحافیوں کا رہا کہ پاکستان تحریک انصاف انتہائی غیر مقبول ہو گئی، آج وہ غم بھی آپ کا دھل جانا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف سے لوگ نالاں ضرور ہیں، لوگ یہ ضرور مانتے ہیں کہ ان سے ان کو بہت زیادہ ایکسپیکٹیشنز تھیں، شاید اتنی ایکسپیکٹیشنز میں پورے نہیں اترے ابھی تک، لیکن ہر آدمی یہ مانتا ہے کہ جناب پاکستان تحریک انصاف جو ہے مورثی سیاست نہیں کر رہی، اور اب مورثی سیاست کا وقت نہیں ہے۔ جو 30-35 سال اس ملک کے ساتھ ہوا، اس سال ہم اس کا جرمانہ اور خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والا دن جس میں خاندانی سیاستدان ہمارے درمیان نہیں ہوں گے، وہ اس ملک کا سنہری دور ہوگا۔ اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ تازہ ترین خبریں اور نئی ویڈیوز بر وقت آپ کو ملتی رہیں۔ اور اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور لائک کریں، کامنٹس میں اپنی رائے دینا نہ بھولیے گا۔ انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔